चीज मुझे मिल रही है नजर आ रही है, क्योंकि बड़ा कीमती वो दामन है जिसे आपने था। कौन है वो पीर? आपके दिलों में भी ये सवाल उठता होगा कि एक ऐसी हस्ती जिसके दुनिया में करोड़ों मुरीद हो, सबको वो कैसे याद रखते हैं? सब पर करम फरमा है, उनके करम का एहसास सबको, लेकिन कभी ये दिल में बात उठती है, मैं भी सोचा करता था, आप में से भी कुछ लोग ऐसा होंगे जिनके दिल में यह ख्याल पैदा होता है कि सरकार आपके इतने मुरीद, सबको आप कैसे याद करते हैं? दाऊद भाई से अक्सर बात होती रहती है, ये याद रहते होंगे। मौलाना खलील साहब मुस्तकिल कांटेक्ट में, आप इन्हें याद रखते होंगे। मगर एक वो शख्स जो आपसे बात करने में हिचकता है, डरता, जो आप तक पहुंच नहीं पा रहा, पहुंचा भी तो मारे अदब के करीब नहीं गया, न वो अपना दुखड़ा सुना पाया, न वो अपनी हालत बयान कर पाया, उसे कैसे इत्मीनान हो कि आपने उसे याद रखा? हुजूर शेखुल इस्लाम के एक खलीफा जो कर्नाटक में रहते हैं, उनके दिल में यह ख्याल पैदा हुआ तो उन्होंने पूछ भी लिया। इसलिए मैं बयान कर रहा हूं क्योंकि मैंने वो सवाल और जवाब सुना कि हजरत करोड़ों मुरीद आपके, आप कैसे सबको याद रखते हैं? कभी कभी पीरे कामिल, वलिये कामिल कुछ राज को खोल देते। पूछा आप इन करोड़ों को याद कैसे रखते हैं? बरजस्ता हजरत ने फरमाया, वो पीर ही कैसा जो अपने मुरीदों को दिन भर में 70 बार याद न करे। सब जानते हैं कि अहले सुन्नत की खेती बरतानिया की धरती पर शेखुल इस्लाम ने सींचा। आज वो हमारे बुजुर्ग मौजूद है यहाँ, कुछ इस दुनिया से रुखसत भी हो गए, मगर अब जिम्मेदारी नई जनरेशन पर, नौजवानाने कौम मिल्लत पर है, हमारे यंग भाइयों पर है कि जिस तरह उनके बुजुर्गों ने हुजूर शेखुल इस्लाम के दामन को थाम कर उनके इशारों पर अहले सुन्नत के लिए अपना वक्त उन्होंने दिया, जैसा हुजूर शेखुल इस्लाम का हुक्म उन बातों पर उन्होंने अमल की, अकीदे को बचाने के लिए, दीन की हिफाजत के लिए। आज हमारे घरों में सुन्नियत के चिराग जल रहा शेखुल इस्लाम का फैजान। मुझसे बेहतर आप यहाँ की हिस्ट्री जानते हैं, क्या क्या हालत है। कल से आज तक कई बार मैंने ये चीज सुनी। मैं सबके बारे में नहीं कहता हूं कि सारे नौजवान ऐसे होंगे, लेकिन खुद आप ही लोगों के एहसासात हैं, आपके बुजुर्गों के ख्याल कि नई जनरेशन में वो जज्बा नहीं है। बड़ा कीमती दामन है, दामन इस्लाम जो आपको मिला, ये हाथों से कब निकल जाए एहसास भी नहीं होता। इसीलिए रब ने फरमाया, वाक़सिमू बिहब्लिल्लाहि जमीआ, इस दीन की डोरी को मजबूती से पकड़ो। जिस कौम का नौजवान सो रहा, वो कौम जिंदा नहीं रह पाई। सरकार मोदी साहब क्या फरमाते, सोने वालों जागो जागो, इस नींद की दुनिया से भागो। जो कौम के सोती रहती है, तकदीर भी उसकी सोती है। नौजवानों, तुम्हारी तकदीर तुम्हारे हाथ में है, बस तुम्हें बेदार होने की जरूरत है। सारा काम बूढ़ों का नहीं होता। ये आपके बूढ़े जब जवान थे, इन्होंने बहुत काम किया। सबसे बड़ी जिम्मेदारी नौजवानों की। आप करबला की तारीख उठा के देख लीजिए, शहीद होने वालों में कितने नौजवान कम थे। वो 72, लेकिन ऐसी जिंदगी इस्लाम को अता कर दी कि उसे कोई मार ही नहीं सकता। हमें और आपको बेदार होने की जरूरत है। हमें ये पूछना चाहिए, जानना चाहिए
اسلام ہم سے کیا مانگ رہا ہے، ہماری ڈیوٹی کیا، ہم سیرت کا یہ جلسہ سن کے چلے جائیں بس یہی ہمارا کام کہ اس سیرت کو ہمیں اپنانا بھی. یہ 60 سال 65 سال کی زندگی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آمار امتی ما بین 60، میری امت کی عمر لگ بھگ 60 سال 60 ایئرس. کسی کو زیادہ مل جاتی کوئی کم، ایک ایوریج ہے 60 ایئرس. لیکن ایک وہ زندگی ہے جو ہمیشہ ہمیشہ رہی، اسی زندگی کی تیاری کے لیے ہم یہاں بھیجے گئے. تو یہاں ہمیں کرنا کیا ہے، اسے جاننے کی کوشش کرنا چاہیے، اسے پڑھنے کی کوشش کرنا چاہیے. بیدار ہونا سب سے زیادہ ضروری ہے، آپ کا سب سے اہم کام ہے. آپ اگر بیدار ہو گئے تو پھر آپ قبر میں آپ اطمینان سے لیٹے رہیں گے، آپ کی آنے والی نسل کام کرتی ہے. خطاب سے پہلے میں چاہوں گا حضور شیخ الاسلام والمسلمین کا ایک کلام میں بھی پیش کروں تبرکاً. ایک مرتبہ آواز بلند واقع رسالت میں درود پاک عروج آسماں کو بھی نہیں خاطر ملائیں گے. حضور شیخ الاسلام فرماتے ہیں عروج آسماں کو بھی نہیں خاطر ملائیں گے. آج کل آپ دیکھ رہے ہوں گے چاند پہ تو لوگ بہت پہلے پہنچ کے دعویٰ ہوا اور اس میں سے پانی نکالنے کی کوشش کی جائے. سوچنا چاہیے کہ زمین پر پانی کی کمی ہو رہی ہے، اس کو کسی طرح پوری کریں. وہاں پہنچ گیا ریکٹ لے کر، تقریباً 9000 کلومیٹر کی اسپیڈ، 2000 ٹن کا ریکٹ. گھبرائے ہوئے تھے، اس وقت میں دلی میں تھا، لوگ گھبرائے ہوئے تھے. کچھ یہ کہتے نظر آئے کہ حضرت توبہ کو کلمہ پڑھ لیا جائے کیا، اب یہ ٹکرانے کے بعد پتہ نہیں کیا عالم ہو. بڑا خطرے کا تھا. اچھا چینلز بھی جو نیوز چینلز ہیں وہ بھی ہیڈنگ یہ سوسائڈ اٹیک، ایک چینل لکھ رہا تھا آتم گھاتی حملہ چاند پر. گھبراہٹ تھی لوگوں، اور اس کے بعد پھر الٹی گنتی انہوں نے شروع کی، اتنے منٹ بچا، اتنا سیکنڈ. اس کو وہ اپنی ترقی، اپنا عروج، اپنی معراج سمجھتے ہیں. آسمان کی طرف عروج آسمان، عروج آسماں کو بھی نہیں خاطر میں لائیں گے. کیونکہ جو نبی کا سچا غلام ہوتا ہے اس کا عروج، اس کی معراج کیا ہے یہ بتا رہا ہے کہ عروج آسماں کو بھی نہیں خاطر میں لائیں گے، مقدر سے اگر 2 گز زمین طیبہ میں پائیں. سوچئے یہ 2000 ٹن کا ریکٹ 9000 کلومیٹر کی اسپیڈ سے انہوں نے مارا، ٹس سے مس نہیں ہوا. چاہتا اور مصطفیٰ نے صرف انگلی سے اشارہ کر دامن مصطفیٰ کو تھام لو سچے دل سے، کبھی پانی کی کمی میں نہ ہوگی. کیونکہ وہ مبارک انگلیاں ان سے تو چشمے جاری ہوتے تھے. عروج آسماں کو بھی نہیں خاطر میں لائیں گے، مقدر سے اگر 2 گز زمین طیبہ میں آئیں گے. مدینے میں سنا ہے بگڑیاں بنتی ہیں قسمت، موسم آ بھی رہا. مدینے میں سنا ہے